इंतजार हुसैन के अफसानों में से एक अफसाना। अख्तर भाई। अख्तर भाई को मैंने जमाने बाद देखा और हैरान हुआ। ये वो अख्तर भाई थे ही नहीं। वक्त के साथ आदमी कितना बदल जाता है। बेटे को डांट फटकार रहे थे। मैंने पूछा, अख्तर भाई, आप गरीब पर क्यों बरस रहे हैं? बोले, बेईमान कहता है कि शादी नहीं करो। मैंने कितना समझाया, मगर वही मुर्गे की एक टांग। उसकी समझ में बात ही नहीं आती। मैं उनका मुंह तकने लगा। मुझे पुराने अख्तर भाई याद आ गए। क्या आज़ाद मखलूक थे। जान के साथ कोई रोक पाला ही नहीं। दुनिया जहान के किस्सों से आज़ाद। न गमे दुनिया, न गमे काला। अपने हाल में मगर मन मोची। जिस वक़्त जो लहर आई उस पर चल पड़े। घर से नहीं निकले तो बिल्कुल ही नहीं निकले। कमरे में बंद पड़े हैं। सिगरेट का धुआं उड़ा रहे हैं। किताब पढ़ रहे हैं। कई कई दिन इसी आलम में गुजर जाते थे कि ना बाहर निकलना, ना आसमान देखना। सनक सवार हुई तो घर से निकल पड़े। फिर कई कई दिन के लिए घर से गायब। जब दोस्त के घर पहुंच गए, बस वहां डेरे डाल दिए। चाय का दौर चल रहा है और फ्लाश की बाजी लग रही। पत्तों में ऐसे गलता कि खबर ही ना होती कि कब दिन डला, कब रात हुई। अपना ही होश ना रहता, दिन रात किस गिनती में। दो चीजों से अख्तर भाई बहुत बिदकते थे, शादी और मुलाजमत। बिदकना चाहिए भी था, फिर तो आदमी के पाँव में बेड़ियां पड़ जाती। अख्तर भाई बकायमी होशो हवास पाँव में बेड़ियां कैसे पहनते। खैर, मुलाजमत करने की तो उन्हें यूं भी जरूरत नहीं। वालिद साहब इतना छोड़ गए थे कि मजे से गुजर बसर होती थी। भाई बहन कोई था ही नहीं। माँ ने एक ही पोत जना था और जन कर अल्लाह को प्यारी हो गई। बस एक पुप्पी जान का साया सर पर था। जायदाद से इतनी आमदनी थी कि फ्लाश में सैकड़ों हारने के बाद भी हाथ खुला रहता था। पुप्पी जान को बाकी जो भी शिकायतें हों, खर्च के सिलसिले में उन्हें कभी शिकायत नहीं। और भी उन्हें कौन सी ऐसी शिकायतें थी। बस एक ही रोना गाना था कि बेटे, शादी नहीं करोगे तो बाप की नस्ल आगे कैसे चलेगी। यूं जो अख्तर भाई की उम्र बढ़ रही थी, तू पुप्पी जान का रोना गाना जोर पकड़ रहा। अख्तर भाई की उम्र अच्छी खासी हो गई। कनपट्टी के बाल सफेद हो चुके थे। यूं समझ लो कि हम दोस्तों में वो सबसे बड़े थे, इसलिए कभी कभी बुजुर्ग भी बन जाते थे। जो दोस्त शादी करने लगता, पहले उसे समझाते कि मियाँ किस झमेले में पड़ रहे। जब दोस्त बाज ना आता तो फिर बरातियों में सबसे आगे लगता। दूल्हा का बाप पीछे होता, वो आगे आगे होता। अख्तर भाई के दोस्तों के हल्का में हम सब ही थे, लेकिन नसरुल्लाह से अख्तर भाई को ज्यादा ही हुआ। शायद इसीलिए उन्होंने शादी के मामला में ज्यादा समझाया कि यार जाने दो, फंस जाएगा। बल्कि जब सेहरा बंद गया और नसरुल्लाह कार में बैठने लगा तो उन्होंने कान में कहा कि ए नाआकबत अंदेश, अब भी वक्त है, सोच ले। मगर ये मशवरा भी दोस्तों के कहकाओं में गुम हो गया। अख्तर भाई बोले, मैंने अपना फरीजा अदा कर दिया। बाकी किस्मत के लिखे को कोई बदल नहीं सकता। और उसके बाद वो बारात में पेश देखे गए। हत्ता कि जब निकाह के वक्त झगड़ा खड़ा हुआ तो उस वक्त भी वो पेश रहे। ये अलग बात है कि इस मामले में उनकी एक पेश न गई। झगड़ा अजब खड़ा हुआ। बस एक टेक्निकल मसला था। कम से कम अख्तर भाई की नज़र में टेक्निकल मसला। कहते थे कि सीगा का मसला महज एक टेक्निकल मसला है। निकाह यूं पढ़ा जाए या दूं पढ़ा जाए, क्या फर्क पड़ता है। मगर फ्रीकैन के लिए ये दीन ईमान का मसला था। सैयद सफ्तर अली आखिर में नीचे पड़ गए थे कि चलो बगैर सीगा के ही निकाह हो जाए। मगर पानी उस वक्त अक्सर से ऊंचा हो चुका था। अख्तर भाई ने अपनी तरफ से कोई कसर उठा नहीं रखी।
نصر اللہ کے والد صاحب کو بہت سمجھایا کہ جانے دیجیے اس جھگڑے کو، برات واپس لے جانا بہت غیر شریفانہ حرکت ہے، مگر انہوں نے اختر بھائی کی ایک نہ سنی۔ اختر بھائی کا امن مشن فیل ہو گیا، برات واپس ہو گئی۔ اختر بھائی اپنے امن مشن میں ناکام ضرور ہوئے، مگر اپنے موقف سے وہ منحرف نہیں ہوئے۔ واپس جاتی ہوئی برات کے ساتھ واپس جانے سے انہوں نے صاف انکار کر دیا۔ وسیلی نظروں سے نصر اللہ کو دیکھا، مجھے پتا نہیں تھا کہ تم اتنے ذلیل آدمی۔ پھر نصر اللہ کے والد سے کہا، معاف کیجیے، میں آپ لوگوں کے ساتھ واپس نہیں جا سکوں، یہی رہو گے؟ یہ آپ کا مسئلہ نہیں ہونا چاہیے۔ آپ اپنے بیٹے کو جوں کا توں لے جا رہے ہیں، آپ کے اطمینان کے لیے یہ بات کافی ہونی چاہیے۔ برات کے واپس جانے کے بعد اختر بھائی نے سید صفدر علی سے اس طرح معذرت کی اور اس طرح پشیمانی کا اظہار کیا جیسے سارا قصور انہی کا۔ پھر تلافی کی ٹھانی اور دو ٹوک اپنے آپ کو نصر اللہ کے بدل کے طور پر پیش کی۔ یہ پیشکش اتنی اچانک اور غیر متوقع تھی کہ سید صفدر علی سٹپٹا گئے۔ ان کی سمجھ میں نہیں آ رہا تھا کہ اس کا کیا جواب دیا جائے۔ سمجھ میں بھی کیسے آتا، اس وقت ان کے ہوش ہی بجا نہیں تھے۔ ایسے میں ان کے بھائی سید حیدر علی نے ہوش مندی دکھائی۔ اختر بھائی سے انسانیت کے ساتھ بات، میاں ہم تو تم سے واقف ہیں، اچھے لڑکے ہو، اچھے خاندان سے ہو، مگر تم نے بھی ہماری لڑکی اور ہمارے خاندان کے متعلق کچھ پوچھ گچھ کر لی ہوتی تو اچھا ہوتا۔ میں اس کی کوئی ضرورت محسوس نہیں کرتا۔ یہ تو تمہیں پتا ہے کہ سیگا کے سوال پر یہ جھگڑا کھڑا ہوا۔ یہ محض ٹیکنیکل مسئلہ ہے، مجھے اس پر کوئی اعتراض نہیں۔ تم نے اپنے بزرگوں سے بھی پوچھ لیا ہوتا تو اچھا ہوتا، آخر کوئی سر درد ہونا چاہیے۔ اگر آپ ضروری سمجھتے ہیں، فون لائیے، میں پھوپھی جان کو بلوائے لیتا ہوں۔ جٹ پٹ پھوپھی جان کو فون کیا گیا کہ چھوہاروں کی ایک تھالی لے کر آ جائے۔ پھوپھی جان سٹپٹا گئی۔ ارے بیٹا، یہ تو کیسی باتیں کر رہا ہے؟ یہ کوئی گڑیوں کا کھیل ہے؟ ساری زندگی کا معاملہ ہے، پہلے سوچو سمجھو، ہتھیلی پر سرسوں مت جماؤ۔ پھوپھی جان، ناؤ اور نیور، ابھی نہیں تو کبھی نہیں۔ بیٹے، تمہاری یہ ہٹ میری سمجھ میں نہیں آتی۔ پھوپھی جان، مطلب یہ ہے کہ آپ کے بھتیجے کی شادی اب اس وقت اس گھڑی ہو گئی تو ہو گئی، ورنہ پھر کبھی نہیں ہوگی، سوچ لیجئے۔ پھوپھی جان بھی بھتیجے کے مزاج کو خوب سمجھتی تھی، یہ سن کر فوراً اٹھ کھڑی۔ اختر بھائی براتی بن کر سید صفدر علی کی ڈیوٹی پر گئے تھے، داماد بن کر واپس۔ بس اس کے بعد ہی سے اختر بھائی بدلنا شروع ہو۔ ملازمت تو میرے ہوتے ہوئے ہی کر لی تھی، یہاں کا جو اکلوتا کالج تھا اس میں لیکچرار ہو۔ پھر میں ملازمت کے سلسلے میں باہر چلا گیا، پھر باہر ہی رہا، گھر والے خود ہی چلے آئے۔ میں کسی تقریب میں یہاں کا پھیرا لگاتا، اب آیا تو یہاں کی زندگی ہی بدلی ہوئی۔ عرصہ بھی تو بہت لمبا ہے، اس عرصے میں اختر بھائی ایک بیٹی ایک بیٹے کے باپ بن گئے، ایک داماد کے خسر بن گئے۔ اب اس فکر میں تھے کہ بیٹے کی شادی کر کے فراغت حاصل کرے کہ دنیا سے سکون و اطمینان سے رخصت ہو۔ تم نے دیکھا ہے آج کل کی اولادوں کا حال۔ اختر بھائی اس کے چلے جانے کے بعد بولے، ختم۔